लफ्ज़ बताए जब हमारी औरतें जेल गई हैं, एक लफ्ज़ उन्होंने कंडेम करके बोला है? एक हमारे लोगों को जब इलेक्शन के प्रोसेस से गोया, ये जो पीछे लोग आप देख रहे हैं 91, ये 91 नहीं थे, ये 91 वही है। They were too big for it, इसलिए नहीं छोड़ सके थे। ये तो हमें 30 भी नहीं दे रहे थे। प्रपोजरों को रोका, सिकंदरों को रोका, डॉक्यूमेंट्स छीने गए, कैसरा इलाही से उसका दुपट्टा छीना गया। इनको एक लफ्ज उस वक्त ये बोले, इन्हीं सर्कमस्टांसेस में इलेक्शन जीत करके हम आए। स्पीकर साहब, ये कहाँ डिप्टी स्पीकर साहब, इनको जमहूरियत रास नहीं आती, इनको वो जमहूरियत पसंद होता है। शहबाज शरीफ साहब कैसे कहते रहे, ये एक दूसरे को मुफादात की टक्कर में इकट्ठे होते हैं, इसलिए ये पावर शेयरिंग पर बिलीव करते हैं। इमरान अहमद खान नियाजी अवामी सियासत पे बिलीव करता है, पावर शेयरिंग पे नहीं करते। क्या शहबाज शरीफ ने मलक कयूम को कबूल करके कन्विक्शन ही नहीं करवाई थी? कितने एक ऐसे कितने अदब के साथ अभी कह रहे इकट्ठे बैठे। आज इन्होंने सारे एक डाइनिंग टेबल पे बैठने वाले लोगों में कितने ओहदे नहीं बांटे। ये इमरान खान है, जिस वक्त आपके पास डेमोक्रेसी आएगी, जिसने मोरूसी सियासत को खत्म किया, मेरे जैसा वर्कर चेयरमैन भी टीआई की हैसियत से इस वक्त खड़ा है। जिस ईमान का प्राइड ऑफ पार्लियामेंट उमर खान साहब है, प्राइड ऑफ पार्लियामेंट उमर खान, जिसके पास शायद ज्यादा वोट तो नहीं आए, he couldn't get most of the vote, but he was the candidate with most credibility, alhamdulillah। हमारा शेर मुल्तान को स्पीकर मुकर्रर किया, वो फर्जंदे मलकन को इमरान खान साहब ने डिप्टी स्पीकर मुकर्रर किया। इनसे पूछे कोई होता किसी को और देंगे क्या? पीपल्स पार्टी में कोई भी और बंदा नहीं है सदारत के लिए कि जरदारी को आप देते हैं। योर ऑनर, डेमोक्रेसी ऐसी नहीं है। डेमोक्रेसी ऐसी नहीं है कि बकेड़ के दरख्त लगाए और आड़ू की पौधे का फिर आप तसव्वुर रखे कि आड़ू मिलेंगे। ये बकेड़ के दरख्त है, अवाम से इनके कोई उम्मीद नहीं है कि इनको आड़ू मिलेगा। योर ऑनर, हमें एहसास करना होगा ये जाती मुफादात में आते। कितने फ्रॉइडली कह रहा है कि सबसे कम उम्र इनके तरफ है और सबसे बूढ़े भी इनके तरफ बैठे हैं। जमहूरियत में पोटेंशियल एबिलिटी एंड टैलेंट मैटर करता है, जो आपको इस तरफ मिलेगा। यही रीज़न है कि हम में से इमरान खान का कोई भाई बहन भांजा भतीजा इस वक्त नहीं बैठा, लेकिन हमें जान से अजीज है और हमारे 100 इनके 200 पे बारी है। यही वो डेमोक्रेसी थी मिस्टर डिप्टी स्पीकर। जो लोग हमारे साथ आजाद हुए वो हमसे आगे बढ़े, जो हमारे बाद आजाद हुए वो हमें पीछे छोड़ के गए। जब पाकिस्तान का नाम ले लो, दुनिया के लोएस्ट क्रेडिबिलिटी में आता है। रूल ऑफ लॉ में हम सिर्फ अफगानिस्तान और म्यांमार से आगे, बाकी पूरी दुनिया से पीछे। हम गुर्बत में 37% गुर्बत से नीचे, नेशनल पॉवर्टी लाइन में 21% नीचे। हम कैसे आगे तरक्की करेंगे? बाकी गैस, पेट्रोल, बिजली तो दूर की बात, आपको पानी मुयस्सर नहीं है। ये इन लोगों की 4 दहाइयों की कसम रहा है जो आवाम को दिया। इसलिए आवाम ने समझ करके इनको रिजेक्ट कर दिया। MKM वाले वो साथ बैठे थे। मुझे हमेशा से 2 पार्टियां अदरवाइज पसंद हुआ करती थी। एक जमात इस्लामी जिसमें फिर भी जमहूरियत, दूसरा MKM जिसमें मुतवस्सित तबके के लोग शामिल होते हैं। लेकिन इस मर्तबा वो भी टिकट लेने वालों के लाइन में लग गए और अपने वसूली की सौदाबाजी। इनके 15 सीटें बैठ करके दिखाता हूं, 1 2 3 15 सीटें हमारी कराची में उन्होंने ली, 2 सीट हैदराबाद में लिए। यही वो 15 सीटें जो उनको कहा क्या बेहतर होता
اگر یہ عہدے کے پیچھے نہ جاتے، اصول پہ چڑھتے اور یہ چھوڑ جاتے، کیا فرق پڑتا؟ ان کے پاس اب یہ نہ ہو۔ جناب اسپیکر، اگر آگے چلنا ہے تو کچھ بیسک اصول پورے دنیا میں ہوتے ہیں۔ پہلا اصول یہ آپ کے سامنے وہ سائفر کا ذکر کر رہا ہے۔ سائفر ایک حقیقت ہے۔ عمران خان صاحب نے جس وقت یہ اٹھایا ہے، وہ لوگ جو ملک کو سازش کرا کے حکومت ختم کرنے میں، ان کا ٹرائل ہونا چاہیے، بجائے اس کی جس کی آپ نے حکومت ختم کیا اور اس کو ٹرائل بھی کروایا۔ جناب اسپیکر، کتنے غور سے کہتے ہیں کہ الیکشن فری، فیئر اور ٹرانسپیرنٹ ہونا چاہیے۔ آپ حکومت کا حصہ تھے ڈپٹی اسپیکر۔ جو ہی حکومت بنی، ان کی پی ڈی ایم آئی، سب سے پہلے الیکٹرانک ووٹنگ مشین انہوں نے ختم کروائی، بیکاز دے نیو اٹ پبلک کے ریجیکٹڈ۔ یہ عہدے بانٹتے آپس میں، یہ ڈیموکریسی سے دور دور ان کا کوئی تعلق نہیں۔ اسپیکر، ڈپٹی اسپیکر، اگر ہم نے آگے جانا ہے، بڑھنا ہے، تو اس کے منیمم کچھ اصول ہوتے ہیں، اور منیمم اصولوں میں یہ کہ ایک وقت میں بہت سطح کل مایوسی ضرور ہوئی کہ یہ تو ہم مانتے بھی نہیں ہیں کہ یہ پرائم منسٹر ہے، لیکن پھر بھی اس آفس میں نکلتے ہوئے بھی اس نے ہمارے وہ عورتیں بہنیں جو جیلوں میں، ان کی ریلیز کا کوئی آرڈر نہیں کیا تھا۔ اس سے تو یوسف رضا گیلانی بہتر تھا، جس نے پہلے دور میں یہ کہہ دیا تھا کہ ججز کو میں آزاد کراؤں گا۔ یہ وہی والے لوگ ہیں جو اس طرف چلے گئے۔ ڈپٹی اسپیکر صاحب، ڈیموکریسی کے وہ اصول جس کو لوگ سنہری اصول کیا کہا کرتے تھے، یہ لوگ قربان کر چکے ہیں۔ یہ آ کر کے آپ کو درس دیتے ہیں کہ ہم ڈیموکریٹک ہیں۔ یورانا، یہ ڈیموکریٹک نہیں ہے، یہ مفاد پرست ہے۔ آپ نے نیب کے قانون میں ترمیم کی، آپ نے اپنے مفادات کی پالیسی کی، سب سے بڑی کابینہ اس نے بنوائی۔ انڈیا کا میں ایک مثال دیتا ہوں ڈپٹی اسپیکر۔ 1971 میں انڈیا کی آبادی تھی 54 کروڑ، آج انڈیا کی آبادی ہے 140 کروڑ۔ 71 میں انڈیا کی لوک سبھا کی، نیشنل اسمبلی کی سیٹیں 528 تھیں، آج بھی انڈیا میں لوک سبھا کی سیٹیں 528 ہیں۔ جو سیٹیں مختص تھی 54 کروڑ لوگوں کے لیے، انڈیا نے کہا ہم نے عہدے نہیں بانٹے، سیٹیں نہیں بانٹی، ہم نے اپنا پیسہ بچانا ہے، عوام کا پیسہ بچانا ہے۔ آج بھی 140 کروڑ اسی سیٹوں پہ بیٹھے۔ اگر عہدے نہیں بانٹنے اور اپنوں کو نہیں ماننا تو ڈیموکریسی آگے بڑھے گی، لیکن اگر مفادات کی ڈپٹی اسپیکر سیاست ہو تو ہم آگے نہیں بڑھ سکتے۔ ہم نے آپ کے سامنے ایک پریویلیج موشن بھی لے کے آیا۔ کون سا لفظ ہے جو عمر صاحب کا آپ نے اسپنج کیا، لیکن ہمیں نیشنل ٹی وی پہ آپ سپیس نہیں دے رہے۔ ہم آپ کو ریکویسٹ کر کر کے تک جاتے ہیں کہ ہمیں ٹائم دے بولنے کے لیے۔ اس پارلیمان میں ہمارا ایک جیسا رائٹ ہونا چاہیے۔ یہ اسٹیٹ تو ہمارا ہے، اور ہم علیہ اعلان کہتے ہیں کہ جب پاکستان کی دفاع سالمیت کا آئے گا، ہم ہر کسی کے ساتھ اکٹھے کھڑے ہوں گے۔ پاکستان کی دفاع میں کوئی آنچ نہیں آنے دے گا۔ جناب ڈپٹی اسپیکر، یہ تو آئین میں لکھا ہے کہ کوئی عدالت یہ فیصلہ دے سکتی ہے کہ کوئی صادق اور امین ہے یا نہیں ہے، لیکن آئین میں یہ کہیں بھی نہیں لکھا